अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपकी मेज़बान फ़ाइका हुसैन आज हाजिर हुई है एक नई वीडियो के साथ। तो आपने मेरी वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला, मैं आपकी बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो मस्कत में इमाम बारगाह पर हमला ईमान दौलत इस्लामिया के निशाने पर कैसे आया। 18 जुलाई 2024 पीर की शब ईमान के दारुल हुकूमत मस्कत के करीब एक इमाम बारगाह पर होने वाले हमले की जिम्मेदारी शिद्दत पसंद तंजीम नाम नहाद दौलत इस्लामिया ने कबूल की। ईमान की रायल पुलिस के मुताबिक मस्कत के करीब वादी अल कबीर के इलाके में अली बिन अबू तालिब इमाम बारगाह के हमले में और इसके बाद सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से किए जाने वाले ऑपरेशन में 9 अफराद हलाक जबकि 30 से जाहिद जख्मी थे। इस दहशतगर्द हमले में हलाक होने वालों में 4 पाकिस्तानी, 1 इंडियन, 1 पुलिस और 1 एहलकार, 3 हमला आवर शामिल हैं। शिद्दत पसंद तंजीम नाम नहाद दौलत इस्लामिया ने अपने टेलीग्राम चैनल्स पर जारी की एक बयान में इमाम बारगाह पर हमले की जिम्मेदारी कबूल करते हुए इस दुनिया भर में शिया बरादरी के खिलाफ जारी जंग की एक कार्रवाई करार दी। इस तंजीम के हामियों ने भी सोशल मीडिया नेटवर्क्स पर इस हमले में जश्न मनाया। फेसबुक और टेलीग्राम्स पर शिद्दत पसंद तंजीम नाम नहाद दौलत इस्लामिया की मुत्तहिदा हामियों ने हमले पर खुशी का इजहार किया और अहले तशरीफ अफराद के लिए तौहीन अमेज कलमात कहे। सोशल मीडिया पर शिद्दत पसंद तंजीम के हमलावरों की तारीफ की गई और कहा कि वो शिया मुसलमानों से बदला ले रहे हैं। वाज़िह रहे कि शिद्दत पसंद तंजीम नाम नहाद दौलत इस्लामिया ने मुत्तहिदा बार इराक, अफगानिस्तान और पाकिस्तान जैसे ममालिक में शिया मजालिस, जुलूसों और अज़ादारों को बारहाना निशाना बनाया, लेकिन ओमान में इनका ये पहला हमला है जहां शिया बरादरी अकलियत में है। मॉनिटरिंग के मुताबिक शिद्दत पसंद तंजीम नाम नहाद दौलत इस्लामिया ने ये भी दावा किया कि शिया मुसलमानों के खिलाफ ये हमला कोई नई हिकमत अमली नहीं बल्कि शिया अहदाफ को निशाना बनाने के लिए हर मौका से फायदा उठाने की कोशिश है। ओमान को एक अरसे से मशरिकी वस्ती के सबसे मुस्तहकम और महफूज ममालिक में से एक के तौर पर देखा जा सकता है। ओमान ने खतरे में तनाज़ात को हल करने के लिए सलासी का किरदार अदा किया। खलीजी सल्तनत ओमान की कुल आबादी तकरीबन 46 लाख है, जिसमें 40% से जाहिद गैर मुल्की हैं। ओमानी हुकूमत लोगों की मजहबी वाबस्तगी के बारे में इदाद व शुमार शाया नहीं करती, ताहम अमरीकी महकमा खारजा का अंदाजा है कि मुल्क की 95% आबादी मुसलमान है, जिनमें 45% सुन्नी जबकि 5% शिया मुसलमानों पर मुश्तमिल है। ताहम बकिया 5% आबादी में हिंदू, ईसाई और बौद्ध मत के मानने वाले शामिल हैं। ऐसे में ये सवाल पैदा होता है शिद्दत पसंद तंजीम नाम नहाद दौलत इस्लामिया ने ओमान में ऐसी कार्रवाई क्यों की। मगर इस सवाल से पहले जानते हैं कि ओमान में मजहबी आज़ादी की क्या सूरत हाल है। ओमान को दीगर खलीजी रियासतों के मुकाबले में मजहबी तौर पर ज्यादा आज़ादी और हम आहंगी वाले मुल्क के तौर पर देखा जा सकता है। मस्कत में दहशतगर्द हमले का निशाना बनने वाली इमाम बारगाह अली बिन अबू तालिब में रज़ाकाराना तौर पर खिदमत अंजाम देने वाले सैयद शानदार अली शाह बुखारी ने इस बारे में बात करते हुए बताया कि इमाम में यौम अशूरा के मौका पर अहले तशरीफ बरादरी की बड़ी तादाद में मौजूद थे और इनकी वजह को वहाँ मिलने वाले कदरे मजहबी आज़ादी है। सैयद शानदार अली बुखारी का ताल्लुक पाकिस्तान के सूबा पंजाब के जिला अटक से है और वो कई साल से ओमान में मुकीम है। इनका कहना है कि मुत्तहिदा अरब अमारात के मुकाबले में ओमान में इमाम बारगाहों को ज्यादा तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। हुकूमत अहले तशरीफ बरादरी को ज्यादा सहूलतें फराहम करती है। सैयद शानदार अली बुखारी के मुताबिक यही वजह है कि ओमान के अलावा पूरे मुत्तहिदा अरब अमारात से भी मुहर्रम के दौरान मजालिस में भी शिरकत के लिए ओमान की बारगाहों का रुख करते हैं। ख्याल रहे कि हमले का निशाना बनने वाली इमाम बारगाह अली बिन अबू तालिब मुल्क की ये वाहिद इमाम बारगाह नहीं है। ईमान में इसके अलावा दीगर बारगाहें भी हैं, ताहम ये मुल्क की बड़ी बारगाहों में से एक है। हमला आवर कौन थे? शिद्दत पसंद तंजीम नाम नहाद दौलत इस्लामिया ने अपने टेलीग्राम चैनल पर जारी एक बयान में इमाम बारगाह पर हमले की जिम्मेदारी कबूल करते हुए जारी बयान में कहा कि दौलत इस्लामिया के 3 खुदकश बमबारों ने गुज़श्ता रात ईमान के दारुल हुकूमत मस्कत के इलाके वादी अल कबीर में अहले तशरीह की मजलिस पर इस वक्त हमला किया जब वो अशूरा की मजलिस के लिए जमा थे। बुध के रोज ओमान में पाकिस्तान के सफीर इमरान अली ने एक्स पर जारी नोट किया और अपने बयान में कहा कि इसके पास मस्तक एक इत्तलात है कि हमला आवर पाकिस्तानी नहीं थे। उनका कहना है कि सोशल मीडिया पर चलने वाली इन इत्तलात में कोई सदाकत नहीं कि इस बेहमाना कार्रवाई में पाकिस्तानी मुलव्वस हैं। इनका मजीद कहना है कि इस
حملے کا نشانہ خاص طور پر پاکستانی نہیں تھے بلکہ یہ ایک فرقہ وارانہ حملہ تھا۔ پاکستانی سفیر کا کہنا ہے کہ امام بارگاہ کا انتظام پاکستانی رضاکاروں کے ہاتھ میں ہے۔ دولت اسلامیہ نے ایمان کو نشانہ کیوں بنایا اور اس کا مطلب کیا تھا؟ ایمان جو دیگر خلیجی ریاستوں کے مطابق میں ایک پرامن معاشی طور پر زیادہ مستحکم اور مذہبی آزادی والا ملک سمجھا جاتا ہے، وہاں شدت پسند تنظیم دولت اسلامیہ کے اس حملے کو کیسے دیکھا جا سکتا ہے؟ اس سوال پر سویڈن میں مقیم سیکیورٹی امور کی تجزیہ کار عبد السید کہتے ہیں کہ سوموار کے روز مسقط میں امام بارگاہ میں ہونے والا حملہ ایمان کی تاریخ میں نام نہاد دولت اسلامیہ کا پہلا حملہ ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ دراصل یہ حملہ شدت پسند تنظیم نام نہاد دولت اسلامیہ کی بقا کی جنگ کی کوششوں کا حصہ ہے، اور ان کا مزید کہنا ہے کہ 2019 میں شام اور عراق میں تنظیم کی نام نہاد خلافت کی شخصیت کے بعد اس کے زیر کنٹرول علاقے چھین جانے کی وجہ سے داعش اپنے وجود کی قیام کے لیے ایسے دہشت گردانہ حملوں کی کوشش میں ہی ہے جن میں اس کے چھوٹے سیل ملوث ہوتے ہیں۔ ان کے مطابق یہ اکثر نام نہاد دولت اسلامیہ کے حامی ارکان ہوتے ہیں جو حملے کر کے اپنی تنظیم کے وجود کے شہدائے دنیا کے سامنے پیش کرنا چاہتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ نام نہاد دولت اسلامیہ کے حامیوں نے بالآخر کو بھی نشانہ بنایا جہاں اب تک اس تنظیم نے کوئی حملہ نہیں کیا تھا۔ کاؤنٹر ٹیررزم ایکسپرٹ ڈاکٹر خرم اقبال کا کہنا ہے کہ ایمان میں ہونے والے حملے کی مثال نہیں ملتی۔ ان کا کہنا ہے کہ گلوبل ٹیررزم ڈیٹا بیس کے مطابق جن برسوں میں مشرقی وسطی دہشت گردی کے نشانے پر تھا تب بھی عمان میں دہشت گردی کا خطرہ باقی خلیجی ممالک کی نسبتاً بہت کم تھا۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ مسقط میں امام بارگاہ پر حملہ نام نہاد دولت اسلامیہ کی اینٹی شیعہ حملوں کا تسلسل ہے جس کی جڑ اس کی نظریاتی جڑوں میں سے ہمیشہ موجود رہی ہے۔ ڈاکٹر اقبال کے مطابق جب 2019 میں نام نہاد دولت اسلامیہ نے اپنی تنظیم کو دوبارہ فعال کرنے کی کوشش کی تو اس وقت بھی افغانستان میں انہوں نے امام بارگاہ کو ہی ٹارگٹ بنایا۔ پھر جب یہ پاکستان کی طرف آئے تو اس وقت بھی ان کے اہداف میں بھی مسلکی رنگ خاصہ غالب دکھائی دیا کرتا تھا۔ شیعہ آبادی کے ساتھ ساتھ انہوں نے کئی ایسے مذاکرات کو بھی پاکستان میں نشانہ بنایا جو بریلوی مکتب فکر کے لیے بہت زیادہ قابل احترام سمجھے جاتے تھے۔ 10 سال پہلے شدت پسند تنظیم نام نہاد دولت اسلامیہ کے بانی ابو بکر البغدادی نے عراق کے شہر موصل میں واقع نوری مسجد سے اعلان کیا کہ وہ ان کا گروہ شام اور عراق میں خلافت نافذ کر رہا ہے۔ نام نہاد دولت اسلامیہ نے اس وقت شام اور عراق کے بڑے حصے پر قبضہ کر لیا اور سخت اسلامی قوانین پر بھی نافذ کر دیے گئے جس میں سخت سزائیں اور قتل بھی شامل ہیں۔ ابو بکر البغدادی کے گروہ کی جانب سے ان سزاؤں کی ویڈیو بھی انٹرنیٹ پر ڈالی جاتی تھی۔ اگلے 5 برس تک نام نہاد دولت اسلامیہ نے دنیا بھر سے ہزاروں جہادوں کو اپنی طرف مائل کیا اور وعدہ کیا کہ وہ ایک اسلامی خلافت نافذ کریں گے، لیکن حقیقت میں اس خلافت کے دوران لوگوں کی زندگیاں شدید تشدد کے گرد گھومتی رہیں۔ جسم سے جدا سروں کو چوکوں پر لٹکایا جاتا، لوگوں کو سڑکوں پر گشت کرنے کے لیے اخلاقی پولیس کی جانب سے ہراساں کیا جاتا اور امریکہ کی قیادت میں اتحادی افواج نام نہاد دولت اسلامیہ کے زیر اثر علاقوں میں بمباری کیا کرتی۔ 70 ممالک پر مشتمل اس اتحاد نے آخرکار سنہ 2019 میں نام نہاد دولت اسلامیہ کو شام مشرق علاقے باغوز سے باہر نکال دیا۔ اب ظاہری طور پر خلافت ختم ہو چکی تھی لیکن وہ نظریات آج بھی جگہ برقرار ہیں۔ ابھی کے لیے دیجیے مجھے اجازت، ملیں گے ایک نئی اپڈیٹس کے ساتھ، میں آپ لوگوں کو اپڈیٹس کرتی رہوں گی۔ بہت ہی زیادہ شکر گزار ہوں کہ آپ میری ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ٹائم نکالتے ہیں۔ اللہ حافظ۔